बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं BBN प्रोग्राम दर पर्दा के साथ आपका मेज़बान याकूब ताई हाजिर हूँ। आज हमने अपने स्टूडियो में गिलगित बल्तिस्तान के एक इंतहाई कदावर शख्सियत को हमने यहाँ पर मदऊ किया है। इनका अपना एक स्टाइल है गिलगित बल्तिस्तान की पॉलिटिक्स में और इंटरनेशनल मामलात में ये बहुत ज़्यादा दस्तरस रखते हैं और इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में कानून साज असम्बली के रुकन भी हैं। बलूचिस्तान नेशनल फ्रंट के सुप्रीम लीडर जनाब नवाज़ खान नाजी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। सर, आपको प्रोग्राम में वेलकम। थैंक यू, बड़ी मेहरबानी। सर, यहाँ से शुरू करते हैं कि हमारे सराउंडिंग में बहुत तेज़ी से जो है इंटरनेशनल जो हालात हैं वो तब्दील हो रहे हैं। खासकर अफगानिस्तान में देखिए एक तब्दीली, रिपली एक तब्दीली आई, तो इस तब्दीली के पाकिस्तान पर और बिलखसूस गिलगित बल्तिस्तान पर, इस खिते पर क्या असरात मुरतब होंगे? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने आप प्रोग्राम में बुलाया है। इस प्रोग्राम का नाम मेरे ख्याल दर पर्दा है। जी सर। ये दर पर्दा वाला खाते में मैं तो फिट नहीं आता हूँ, लेकिन खुल के बात करना मेरे ख्याल में बेहतर है। तो चलो, आपका प्रोग्राम दर पर्दा ही सही। बहुत सी चीजें इंटरनेशनल मामलात में दर पर्दा भी है। ये जो नीले आंखों वाले लोग होते हैं ये बहुत ज्यादा चालाक और शातिर होते हैं। बाज औकात बहुत बड़े मकसद के लिए ये हार भी जाते हैं। देखना ये होगा कि अमेरिका अफगानिस्तान में वाकई हार गया है या किसी बड़े मकसद के लिए उसने रिट्रीट किया है। बज़ाहिर तो ये है कि पाकिस्तान कामयाब हो गया, पाकिस्तान की एजेंसियां कामयाब हो गई और उसके पीछे चाइना भी है और रशिया को भी एतमाद में लेंगे। और इसी तरह जो है ना, एक लॉबी, ये जो एंटी यूएस लॉबी है या प्रो चाइनीज लॉबी है, उसकी आप कामयाबी समझ लें। लेकिन दर पर्दा कुछ ऐसा लग रहा है कि अमेरिका का इस तरह भागना कि जैसे आप जो है वो बारूद लगा के जो भागते हैं, सुरंग लगा के कहीं पर अगर ब्लास्टिंग करना हो, तो इस तरह का भागना भी बड़ा मशकूक है। और भागते भागते बहुत सारे लोगों का, प्रो अमेरिकन लोगों का, एंटी तालिबान लोगों का काबुल में बैठना और एक जामे हुकूमत की तरफ इशारा करना, ये मानी खेस चीजें हैं। तो इसका बात में पता चल जाएगा। अब क़याम पाकिस्तान में 1947 में जो कुछ हुआ, 50 साल के बाद भी समझ लोगों को शायद नहीं आई कि उसके दर पर्दा मकासद क्या थे। इसी तरह अफगानिस्तान में भी जो कुछ नया हुआ है, अभी होने जा रहा है, उसका रिजल्ट भी आने वाले वक्तों में पता चल जाएगा कि दर पर्दा क्या है। तो दर पर्दा अभी पर्दे के सामने नहीं आया है। लेकिन मेरा मानना यह है कि इस रीजन में बहुत बड़ी तब्दीली मुतवक्को है। यह तब्दीली अगर वहां अशरफ गनी की हुकूमत होती, वहां डेमोक्रेसी होती और तालिबान बाहर होते, तो भी वो काम होना था। अब तालिबान आए हैं तो भी उस काम ने होना है। वर्ल्ड वाइड पहले भी मैं कहीं प्रोग्रामों में कह चुका हूं, शायद आपके साथ भी इंटरव्यूज में मैं बता चुका हूं कि अभी जंग है चाइना और अमेरिका के दरमियान। तो चाइना अमेरिका जंग जो है, इसमें किसी एक ने कामयाब होना है। तो उसमें यह होगा, अगर चाइना कामयाब हुआ तो पाकिस्तान बड़ा मुल्क बनेगा और हिंदुस्तान जो है उसको नुकसान पहुंचेगा। अगर अमेरिकनों को कामयाबी मिली तो हिंदुस्तान बड़ा मुल्क बनेगा और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचना है। ये दो चीजें नेटशल में रिजल्ट है। अब रिजल्ट तक पहुंचने के लिए कितना वक्त चाहिए, कैसे होगा, उसके बीच में ऊंच नीच जो भी कुछ होता है, उसके बारे में हतमी तौर पर इतना प्रेडिक्शन तो वो शाह नेमतुल्लाह वली और नस्ट्रोडेमस भी नहीं कर सके हैं, तो हम उसमें क्या कह सकते हैं। लेकिन नेटशल में रिजल्ट आखिर में ये है कि या तो चाइना जो है ग्वादर तक एक अच्छा रोड बना के, और जितने भी बेल्ट वन रोड के हिसाब से, मतलब ताजिकिस्तान से उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और आगे टर्की तक, और ऊपर से जो है काजाकिस्तान के रास्ते रूस तक, फिर इधर बर्मा के अंदर और लाओस और दूसरा वियतनाम में, जिन जिन इलाकों के लिए उन्होंने रोड्स बनाने हैं वो बना के दुनिया का एक सुपर पावर बनेगा। और अमेरिका जो बज़ाहिर नजर आता है कि काबुल की बज़ाहिर जो सूरत हाल है उसमें एक सुपर ताकत, मिनी ताकत में तब्दील हुई है, उसमें कोई दो राय नहीं है, मैं खुद भी कहूंगा इस बात को। तो ये होगा। नहीं तो दूसरी सूरत ये होगी कि चाइना का रूट जो है वो बंद किया जाएगा। अमेरिकन बालादस्ती अगर रही तो मलाक्का से लेकर यूरोप तक ये पूरा इलाका जो साउथ एशिया के साथ मिलकर जो इलाका है, ऑस्ट्रेलिया से यूरोप तक, ये बदस्तूर जिस तरह अमेरिका के उसमें है
हल्के अहबाब में है, ये रहेगा। तो ये दो सूरतों में से एक सूरत होनी है। तो इसमें अगर आप चांसेस की बात करेंगे तो इसको हतमी प्रेडिक्ट करना तो मुश्किल है, लेकिन फिर भी अमेरिका मिनी पावर बनते हुए भी आप नहीं कह सकते हैं कि अमेरिका इस हिसाब से जो है बहुत छोटा मुल्क, बहुत छोटी ताकत बन गई कि वो नाकाम होगा। अमेरिका बहुत सी जगहों से जो है, मसलन वियतनाम से और बहुत सारी जगहों से भी वो हार के गया है, लेकिन दुनिया के अंदर उसका रोल फिर भी कुछ कम नहीं हुआ है, वो फिर भी रोल प्ले करता रहेगा। तो ये एक अच्छा और दिलचस्प मुकाबला है। बदकिस्मती या खुशकिस्मती ये है कि इस मुकाबले की ज़मीन हमारी ज़मीन है और हमें इफेक्ट होना है। तो इसमें बदकिस्मती भी है क्योंकि हम रोंदे जाएंगे, और खुशकिस्मती भी है कि हमारा एक अच्छा फ्यूचर भी बन सकता है। तो मेरी एनालिसिस मुख्तसर ये है। सर बहुत ज़बरदस्त। अच्छा ये बताइएगा सर, क्योंकि आपकी पार्टी का अपना एक नज़रिया है और आप एक कास्ट के लिए काम करते हैं, गिलगित बल्तिस्तान में अभी अबूरी सूबा बनाने की तरफ जा रहे हैं। ये एक ज़माने से ये सिलसिला चलता रहा है, ये सेटअप देते हैं, फिर वो नया नाम चेंज कर फिर दूसरा सेटअप आता है। इस बार जो है अबूरी सूबे की कहानी चल रही है। फिर अबूरी सूबे के साथ ये कौंसल इंतखाबात भी अभी ये कराने जा रहे हैं, तो ये कौमी असम्बली में भी मेंबरशिप देने की बात कर रहे हैं, सेनेट में भी मेंबरशिप देने की बात कर रहे हैं। तो सर ये क्या चीज़ है? ये तो आम लोग समझने से कासिर हैं, ये कैसा सेटअप है? मैं इस सिलसिले में मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि बारहा इस बात को मैं रिपीट करता हूं कि हुकूमत पाकिस्तान जो है वो कश्मीर के मामले में उसका एक वो रहा है, नुक्ते नज़र रहा है। तो वो नुक्ते नज़र दो टोक नहीं है, ये इनकी बड़ी बदकिस्मती है। दो टोक ये कि कश्मीर हमारा है, पाकिस्तान का है, ये नहीं कह रहे, बल्कि वो ये कह रहे जनाब वाली कि कश्मीर जो है उस पर इस्तिस्वाब राय करा के हिंदुस्तान या पाकिस्तान में शामिल करे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक। तो इस सिलसिले में इन्होंने 47 से जो एक रवैया रखा है कि आज़ाद कश्मीर को रियासत का वारिस डिक्लेयर करके उससे एक आज़ाद रियासत का दर्जा देकर, एक इलाहिदा हैसियत का दर्जा देकर बाकी मानदा कश्मीर के लिए जदोजहद करना, मतलब थीम ये है। उसमें गिलगित बल्तिस्तान को अलग करके फिर अपने जेर इंतजाम रख के जो है इसको कश्मीरियत से निकाल के पाकिस्तानी रंग में रंगा, मतलब 70 सालों से। तो खुद कश्मीर के दो टुकड़े इनके पास थे, तो इनको ही दो हिस्सों में तकसीम किया। तो उनका लॉन्ग टर्म में शायद ख्याल ये है कि अगर पूरा कश्मीर जो है कटवा से शंदूर तक मिलता है तो गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर का हिस्सा है, वो है, और उसमें कोई दो राय भी नहीं है। अगर कश्मीर पाकिस्तान को नहीं मिलता है तो वो कोशिश करेंगे कि मुस्लिम अक्सरियती इलाके हमें मिले, यानी पूरा कश्मीर नहीं मिलता है। तो अगर ऐसा भी न हो तो ये जो इलाके हमारे पास है ये हमें हजम हो जाए, ठीक है। और उसमें भी आखिर बहुत ज्यादा मतलब नीच की तरफ, मतलब निचले दर्जे पे आना हुआ तो कम से कम हम गिलगित को न छोड़े, क्योंकि गिलगित उस अहमियत के हामिल है कि ये 2-3 मुल्कों के साथ लिंक करने का, मसलन चाइना पाकिस्तान के दरमियान लिंक की जगह है, इसी तरह इंडियन के लिए ये अहमियत के हामिल है कि ये जो है दिल्ली से दुशंबे के लिए या काबुल के लिए लिंक की जगह है। तो ये गिलगित अहमियत के हामिल है। तो यही वजह है कि इन लोगों ने इसके टुकड़े करके अलग अलग डील करना शुरू किया। इंटरनेशनली कश्मीर पर उन्होंने, हुकूमत पाकिस्तान का स्टांस है कि यूएन करारदादों के तहत इसमें इस्तिस्वाब राय हो और लोग जो है वो हमारे हक में वोट दे दे। अक्सरियत में पाकिस्तान के लिए लोग वोट दे रहे हैं, तो लिहाजा ये पूरा इलाका हमें मिले। तो उसके मुकाबले में इंडियन जो है वो रूलर का फैसला जो है वो लीगल है, लिहाजा तमाम रियासतों का फैसला अगर रूलर के फैसले से हुए हैं तो कश्मीर का भी हो तो वो नहीं छोड़ रहा, वो उस पर स्टांस कर रहा। फिर ये भी एक बात है कि मुस्लिम नॉन मुस्लिम की बुनियाद पर चूंकि बरसगीर तकसीम हुआ है पूरा हिंदुस्तान, तो कश्मीर भी उस बुनियाद पर तकसीम हो तो कम से कम जमुल लद्दाख के अलावा बाकी इलाके तो पाकिस्तान का हो। फिर तीसरा ऑप्शन अगर ये भी नहीं होता है तो चलो कंट्रोल लाइन जो है इसको बॉर्डर बना दिया जाए, और फिर जो है गिलगित बल्तिस्तान को किसी कीमत नहीं छोड़ना है। यहाँ लफ्ज़ कश्मीरियत को तकरीबन एलिमिनेट कर दिया गया है। यहाँ लोगों के जहन में न कश्मीरियत है न कश्मीर, कुछ भी नहीं रहा। वो इसी तरह जैसे लाहौर, पिंडी, कम से कम पेशावर, कोयटा या हैदराबाद की तरह गिलगित के लोग भी खुद को पाकिस्तानी समझने लगे हैं। वो 1947 या उससे पहले की कैफियत यहाँ खत्म हो चुकी है, यह प्रैक्टिकली खत्म किया है। अब ये जो कश्मीर और गिलगित को सूबा बनाने की बात आ गई है वो इस वजह से आ गई कि पिछले दिनों जो है जब इंटरनेशनल प्रेशर हिंदुस्तान के हक में इतना अच्छा रहा कि उन्होंने जो है वहां पर 370 को भी खत्म किया, 35A को भी खत्म किया,
पाकिस्तान की हुकूमत भी कुछ नहीं कर सकी, इंटरनेशनल कम्युनिटी भी कुछ नहीं कर सकी, तो पाकिस्तान को जो इलाके हैं इन पे इक्तफा करना जरूरी हुआ। तो इन्होंने कहा कि इनको नुमाइंदगी देकर जो है वो बात खत्म की जाए और ये जो कुछ हमारे पास है कम से कम ये अच्छी तरह हमारे साथ लग जाए, हजम हो जाए। ये मेरे ख्याल में एक ये सिचुएशन। दूसरी बात ये है कि करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की मौजूदगी में ये पाकिस्तान का हिस्सा बना नहीं सकते हैं, लिहाजा उन्होंने लफ्ज़ अबूरी इस्तेमाल करना शुरू किया कि टिल डिसीजन ऑन कश्मीर हम इसको करें। हालांकि ये भी लीगली मुमकिन नहीं है, लेकिन कोई भी ऑक्युपाइड एरिया जो किसी इलाके किसी मुल्क के अंडर में होता है तो वो इस तरह की तब्दीलियां लाते रहते हैं। ये तब्दीलियां हिंदुस्तान में भी आई है, जैसे हैदराबाद जो है उसने खुद मुख्तारी का ऐलान किया था, हिंदुस्तान की फौजियों ने उसको ऑक्युपाई किया और फिर वो मध्य प्रदेश का हिस्सा बना दिया। गालिबन मेरे ख्याल ये मध्य प्रदेश में हैदराबाद। इसी तरह जो है जूनागढ़ था उसको जो है गुजरात में जम कर दिया। अच्छा, उसका लीगल वो नहीं हुआ था। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर जो है वाली स्वात और ये जो बहावलपुर के नवाब ने जो है वो पंजाब या फ्रंटियर में जम होने के लिए पाकिस्तान से अलहक नहीं किया था, या चित्राल के मेहतर ने, लेकिन बाद के हालात ऐसे आ गए कि बहावलपुर जो है वो उसका पंजाब का हिस्सा बन गया, दीर स्वात और चित्राल जो है वो केपीके का हिस्सा बन गए। तो इसी तरह इस तरह की तब्दीलियां और चीजें आती रहती है। तो इन्हीं चीजों को मद्देनजर रखते हुए शायद हुकूमत पाकिस्तान ये सोच रहा है कि इन इलाकों को जो है अपने साथ पूरी तरह मिला के, हालांकि ये कम 47 में भी किया जा सकता था, उसमें वक्त भी करके किया जा सकता था, लेकिन उन्होंने उन हालात में नहीं किया। अब आखिरी जो है इसको मौका समझ के जो है ना ये काम कर रहे हैं। लेकिन इसमें एक बड़ी शक मुझे ये नजर आती है कि इन्होंने कश्मीर और गिलगित को अलग अलग रखा। कश्मीर को अलग सा, अब कश्मीर को भी सुना है कि जनाब अपने वफाक में नुमाइंदगी देने की कोशिश कर रहे हैं। गिलगित के बारे में तो काफी वर्क भी किया है, मतलब बात को आगे भी बढ़ाया है। ये अलग अलग इसलिए कर रहे हैं कि पाकिस्तान के इसमें नहीं है, रिवाज में नहीं है कि 14 लाख और 20 लाख के सूबे हो। देखिए, सराइकिस्तान सूबा नहीं बन सका, हजारा नहीं बन सका, कराची नहीं बन सका, कोयटा और बलूचिस्तान के दूसरे इलाके अलग अलग नहीं किए जा सके कि तो गिलगित के 13 लाख आबादी को कौन सूबा बनाता है। इन फ्यूचर हालात बहुत ज्यादा नरम होंगे और कश्मीर का मसला सिरे से खत्म होगा तो गिलगित बल्तिस्तान ऑटोमेटिकली जो है वो केपीके का हिस्सा बनेगा और आजाद कश्मीर की पट्टी पंजाब का हिस्सा बनेगी। चूंकि 4000 मुरबा मील पर मुश्तमिल कोई सूबा मुस्तकबिल में नहीं है, इसलिए ये अलग अलग डील कर रहे हैं ताकि इनको अपने सूबों में हजम किया जा सके। शायद इनका एक नुक्ते नजर हो। और दूसरी बात, चूंकि हमारे पास शऊर का फुकदान तो खैर हर जगह है और हमारे पास तो खसूसी तौर पर है। अब अगर यहां एक बड़ी तादाद सूबा बनाना भी चाहती है तो उनके अक्ल शऊर में ये बात नहीं आती। ये असेंबली और सेनेट में नुमाइंदगियों का अदद तय करने के चक्कर में है। अदद तय सूबों के लिए नहीं किए जाते हैं। ये मैं एक अहम बात आपको बताता हूं। मसलन कोई कहता है, जनाब वफाक के पाकिस्तान का कोई मिनिस्टर कहता है कि हम 3 कौमी असेंबली में नुमाइंदगियां देंगे, तो इधर से डिमांड जाता है नहीं जी 10 दे दो। यह सूबा बनाने के लिए 10 और 3 नहीं किया जाता है। इसी तरह सेनेट में हम आपको 8 देते हैं, ये कहते हैं नहीं जी 8 नहीं दे दो, हर सूबे जिला के लिए एक दे दो, तो 10 दे दो। ये अदद तय नहीं होता है। सूबा बनाने के लिए उसूल तय होते हैं। उसूल ये है कि गिलगित बल्तिस्तान को आबादी के लिहाज से नेशनल असेंबली में नुमाइंदगी मिलेगी, चाहे 1 मिले या 20 मिले, उससे कोई ताल्लुक नहीं है। सेनेट में पंजाब, सिंध, केपीके और बलूचिस्तान के बराबर नुमाइंदगी मिलेगी। अगर उनकी 26 है तो गिलगित की भी 26 होंगी, उनकी कल 50 होंगी तो गिलगित की भी 50 होंगी, कल उनके 10 होंगे तो गिलगित के भी 10 होंगे। ये होता है उसूल तय। अब आइन के अंदर पंजाब या केपीके या सिंध या बलूचिस्तान किसी सूबे के अदद तय नहीं किए गए हैं कि पंजाब की इतनी नुमाइंदगियां होंगी, सिंध की इतनी होंगी, बलूचिस्तान की इतनी होंगी, कबायली ये क्या कहते हैं केपीके की इतनी होंगी। ये जो आइनी सूबे होते हैं उनका ऐसा नहीं होता। उसमें उसूल तय होता है कि आबादी के लिहाज से गिलगित में 3 बन सकते तो 3 बनेंगे, 5 बन सकते हैं तो 5 बनेंगे, 1 बन सकता है तो 1 बनेगा। वो आबादी देखा जाएगा और उसमें थोड़ी सी स्पेशलिटी तो पंजाब में भी है, फ्रंटियर में, बलूचिस्तान हर जगह पर है, तो यहां भी होगी, वो एक अलग बात है। और सेनेट के अंदर अगर चारों सूबों के 26-26 है तो गिलगित के भी 26 ही होंगे। ये उसूल तय होना चाहिए। अब अदद पे जाएंगे तो ये क्या होगा, वो कबायली इलाकों की तरह होगा कि उनको भी स्पेशल रखा जनाब वाली 8 कौमी असेंबली में होंगे और 8 जो है वो सेनेट में होंगे। तो 10-20 साल के बाद, 50 साल के बाद क्या हुआ, कबायली इलाके केपीके का हिस्सा बन गए, क्योंकि उसूली तौर पर वो प्रोविंस था नहीं। तो अब इसको भी उसूली तौर पर प्रोविंस बनाने के लिए न वफाक पाकिस्तान मुखलिस है, न यहां इतना शऊर है जो सूबे का डिमांड कर रहे हैं। तो ये दोनों गलती पे जा रहे हैं। दूसरी बात ये
کہ یہ علاقہ صوبہ بنے گا پاکستان کے اندر ہضم ہوگا اس وقت جب انٹرنیشنلی کوئی آواز نہیں اٹھے گی. لوکلی ہم تو اس پوزیشن میں سچی بات نہیں ہے, ہم تو ڈینگے تو نہیں مار سکتے ہیں کہ ہم روکیں گے تو ہم یہ کریں گے, وہ پوزیشن ہماری نہیں ہے. سچی بات یہ ہے ہم مخالف ہے, ہم بالکل 100% جو اب ہمارے پاس یہ ہے جیسے اسلام کے اندر دین کے اندر کہا جاتا ہے کہ کسی برائی کو جو ہے روکنے کے لیے آپ ہاتھ سے روکے نہیں تو زبان سے روکے نہیں تو دل سے برا منائیں, تو ہماری پوزیشن ہاتھ سے روکنے کی نہیں ہے اور اتنے کمزور بھی نہیں ہے کہ دل سے جو ہے اس کو برا منا کے خاموش ہو جائے. ہم آواز اٹھا سکتے ہیں, آواز یہ اٹھا رہے ہیں کہ گلگت بلتستان کا پاکستان کا صوبہ بننا ایسے ہی ہے جیسے ایک سانپ جو ہے وہ مینڈک کا شکار کرے اور نکل جائے. اچھا سر, یہ بتائیے گا, یہ تو گلگت بلتستان کے وہ مستقبل کے حوالے سے باتیں تھی. ابھی کونسل کے الیکشن ہو رہے ہیں اور بہت سارے افواہیں پھیل رہی ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا جب پی ٹی آئی کی حکومت بن رہی تھی, یہ مجھے خود پتہ ہے کہ آپ کو سینئر وزیر کے جو ہے نا عہدے کا آفر کی گئی تھی. آپ نے اس وقت بھی جو ہے نا مفادات کو ٹھکرایا تھا, آپ اس وقت بھی حکومت کے حصہ نہ بنے تھے, آپ کا اپنا ایک اسٹائل ہے. تو ابھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کو ووٹ دے رہے ہیں, اس کو ووٹ دے رہے ہیں, تو کیا اسٹریٹجی طے کی ہے؟ کونسل کا ووٹ, آپ کا جو ووٹ ہے وہ فیصلہ کن ووٹ ہے, تو اس بارے میں آپ نے کوئی اب تک کی کوئی لائحہ عمل ترتیب کیا ہے؟ میرا ووٹ فیصلہ کن ہو سکتا ہے لیکن میں نے کوئی فیصلہ اس سلسلے میں نہیں کیا ہے. پہلے تو یہ کونسل والی بات کو تھوڑا ایلیبریٹ کرے, اس کے بعد میں ووٹ پہ بات کروں گا. یہ بھی ایک تعجب کی بات ہے جناب علی, یہ عبوری صوبہ بھی بنا رہے ہیں, قومی اسمبلی اور سینٹ میں نمائندگی کی بات بھی کر رہے ہیں اور کونسل بھی بنا رہے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں متضاد چیزیں ہیں, ایسا ہونا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے اگر کونسل بناتے ہیں تو میں نے ایک تجویز رکھی تھی, یہ تجویز میں نے میڈیا کے اندر اب بھی موجود ہے. میں نے یہ کہا تھا کہ اس کونسل کو آپ ایک بے مقصد اور نمائشی ایک ادارہ کیوں بناتے ہو؟ اس کے لیے آپ تنخواہ بھی دیتے ہیں, مراد بھی دیتے ہیں, آفس بھی ہے, سارا کچھ ہے, تو اس کو آپ یوزفل کیوں نہیں بناتے ہو؟ میں نے یہ کہا تھا کہ اس کونسل کو کا انتخاب براہ راست پبلک سے کرا دے, یہ اسمبلی سے نہ کرا دے. اس میں 8 حلقے بنتے ہیں اس کے. اچھا گلگت ڈسٹرکٹ جو ہے وہ ایک حلقہ بنتا ہے, ہنزا نگر میں لا کے حلقہ نمبر 2 بنتا ہے, گزر ڈسٹرکٹ حلقہ نمبر 3 بنتا ہے, دیامر ڈسٹرکٹ حلقہ نمبر 4 بنتا ہے, استور ڈسٹرکٹ حلقہ نمبر 5 بنتا ہے, سکردو اور رندو پر مشتمل حلقہ نمبر 6 بنتا ہے. اچھا یہ جو ابھی اس میں کیا کہتے ہیں شگر اور خرمنگ جو ہے ابھی انہوں نے 2 ڈسٹرکٹس بنا دیا, تو میرے خیال میں سکردو خرمنگ کو ملا کے 6 بنا دے. اچھا شگر اور رندو کو ملا کے 7 اور گانچے ڈسٹرکٹ, یہ آبادی میں بھی فٹ آتے ہیں. اور اس حساب سے بلتستان ڈویژن کو 3, گلگت ڈویژن کو 3 اور دیامر ڈویژن کے لیے 2, یہ آبادی کے لحاظ سے آبادی کو آپ چیک کریں, نئی آبادی پرانی آبادی جو بھی سچویشن اس میں یہ فٹ آتے ہیں. ان 8 لوگوں کو جو ہے آپ صرف ایک ڈکوسلا کونسل نہ بنا دے, صرف ایک نمائشی ادارہ نہ بنا دے, اس کو پاکستان کی نیشنل اسمبلی اور سینٹ کے برابر کرے. اور پاکستان میں وفاقی لیول پر چونکہ اس کونسل نے گلگت بلتستان کو ڈیل کرنا ہے, تو پاکستان کے فیصلہ جات جو صدر اور وزیر اعظم لیول کے ہوتے ہیں, جو قومی اسمبلی اور سینٹ لیول کے ہوتے ہیں, اس میں اس 8 رکنی کونسل کو شامل رکھے. میری تجویز تو یہ ہے, میری تجویز کسی کو ووٹ دینا, ووٹ لینا اور یہ اس لابنگ میں میری کوئی تجویز نہیں ہے. جو کچھ ماضی میں ہوا اس سے بھی ہم بڑے بے عزت ہو گئے, اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا, اس سے بہت زیادہ نقصان ہوا, مورل نقصان بھی ہوا, سیاسی نقصان بھی, کچھ اس کا کوئی رزلٹ ہی نہیں ہے. اب ایسی کوئی پریکٹس میں کرنے کے لیے ابھی تیار نہیں ہوں. ٹھیک ہے, تو اب میں نے تو یہ تجویز, اب میری تجویز کو کون مانے, کون ان چیزوں کو کرے. اب آ گئی جناب علی اس میں یہ کیا کہتے ہیں ووٹ مانگنے کے لیے ٹیلی فون بند کر کے بھی میں پریشان ہوں. اچھا رشتہ داروں کے ذریعے, پارٹی کے دوسرے لوگوں کے ذریعے, تیسرے چوتھے لوگوں کے ذریعے سے جو ہے انڈیویجول میرے ساتھ جو ہے وہ کیا جاتا ہے, رابطے کرتے ہیں. میری کوئی خواہش نہیں ہے کہ اس کونسل کے لیے میں کسی قسم کا ووٹ کاسٹ کروں. میں اپنا ووٹ کو ایبسینٹ کرنا چاہتا ہوں, اس ووٹ ہی کاسٹ میں نہیں کرنا چاہتا ہوں. لیکن ایک چیز یہ ہے کہ چونکہ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, میری ایک جماعت ہے, 6000 لوگوں نے, 6000 سے پلس لوگوں نے مجھے ووٹ دیا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ گلگت بلتستان کے اندر بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. میرا ذاتی کوئی میری جاگیر نہیں ہے. یہ پارٹی, یہ جو عہدہ ہے یہ میرا جاگیر نہیں ہے. یہ جو اسمبلی کا ممبر ہوں میرا کوئی ذاتی پراپرٹی نہیں ہے. یہ میرے ووٹرز کا, میرے سپورٹرز کے, میرے ہم خیر لوگوں کا جو ہے امانت ہے. لہٰذا میں نے 25 رکنی کمیٹی آج میں نے تشکیل دی ہے. میں آپ کی وساطت سے تمام سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اللہ واسطے مجھے تنگ نہ کرے, مجھے کوئی جو ہے نا ٹیلی فون نہ کرے, مجھے آ کر پریشان نہ کرے. انسان کا چہرہ ہے آمنے سامنے,
کوئی بات کرتا ہے تو ان کو ہر بات پر نہ بھی نہیں کیا جا سکتا، ہر آدمی کو ناراض بھی نہیں کیا جا سکتا ہے، جس سے بعد میں بڑے پرابلمز آ جاتے ہیں۔ تو لہٰذا 25 رکنی کمیٹی جو بھی فیصلہ کرے گی میں مانوں گا۔ ان کے لیے میرے انسٹرکشنز یہ ہے، میرا ذاتی طور پر پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کونسل کے ووٹ کو مجھے کہا جائے کہ اس کو ابسینٹ کرے۔ اگر یہ نہیں کرتے ہیں تو ہم پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کو ووٹ نہیں دے سکتے، یہ کلیئر ہے، کیونکہ ان کے ساتھ ہمارا براہ راست مقابلہ ہے۔ یہ جو اپنا مسلم لیگ نواز جو ہے، ان کے ساتھ ہماری ایک ہلکی پھلکی ایک ریلیشن شپ رہی ہے انتخابات کے دوران بھی، 200-300 ووٹ بلکہ مسلم لیگ نون کے مجھے پڑے بھی ہے، لیکن مسلم لیگ نون بھی اپنی مرضی کے کسی ایسے شخص کو ٹکٹ دیتی ہے جو میری مرضی کا نہ ہو، میں پھر بھی ان کو ووٹ نہیں دوں گا۔ اگر مسلم لیگ مجھ سے کنسلٹ کر کے، مجھ سے پوچھ کے اگر کسی ایسے شخص کو وہ دیتی ہے، ٹکٹ دیتی ہے، تو وہ شخص مینز ایسا ہوگا جناب عالی جس میں بی این ایف کے لوگ جو ہے اس پر اعتماد کر سکے، بی این ایف کے لوگ جو ہے وہ کہہ سکے جناب عالی کہ یہ ہمارے لیے سوٹیبل ہے، ہمارے علاقے کے لیے، ہمارے معاملات کے لیے سوٹیبل ہے، تو ایسی صورت میں ووٹ میں کاسٹ کروں گا۔ تو یہ اپ ٹو دا کمیٹی ہے کہ کمیٹی کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اس کے بعد پھر بھی ہم دیکھیں گے جناب علی کہ یہ کینڈیڈیٹ جو سامنے لایا جاتا ہے اس سے ہماری کوئی بدنامی تو نہیں ہوگی، اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینے سے پھر وہ شور تو نہیں ہوگا کہ انہوں نے پیسے کھا کے دیا تو انہوں نے یہ کیا، تو حالانکہ حرام کے ان پیسوں اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا کچھ دیا ہے کہ مجھے مورلی کرپٹ ہونے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، مجھے فائنینشلی کرپٹ ہونے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ میرے اس وقت یورپ سے لے کر افریقہ سے لے کر پاکستان تک اتنے لوگ میری پارٹی کے پھیلے ہوئے ہیں کہ اگر میں ان سے کہوں تو 5-10 کروڑ روپے میرے گھر بھی بیچ سکتے ہیں۔ میں جس طرح چاہوں میں اپنی زندگی گزاروں، مجھے حرام کی کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں، جو ماضی میں بھی اگر کوئی غلطی مجھ سے ہوئی ہے یا کوئی حرام کا لقمہ اگر میرے پیٹ میں گیا ہے تو میں اس سے بھی معافی مانگتا ہوں، اب نہیں کوئی غلطی کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے۔ تو اصول یہ ہم نے طے کیا ہے۔ باقی میں خود جو ہے چھپ رہا ہوں، بھاگ رہا ہوں ان چیزوں سے بہت زیادہ حالانکہ اس کونسل کا کوئی فائدہ بھی گلگت بلتستان کو نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کیا کرو گے اس سے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ بھی ایک کاروبار انہوں نے بنایا ہوا ہے وہاں وفاقی حکومت سے لے کر لوکل تک، تو ان کی وجہ سے پارٹیوں کے اندر بھی ٹوٹ پھوٹ آئے گا آنے والے وقت میں، ٹھیک ہے۔ میں اکیلا ہو کر میرے ساتھ اتنا کچھ مطلب دباؤ ہے، تو پی ٹی آئی اور پیپل پارٹی مسلم لیگ کو پتہ نہیں ان کا کیا صورتحال ہوگا، خاص کر حکومتی پارٹی کا۔ تو ایسی صورتحال کے اندر ہم کوئی بے حیا فیصلہ نہیں کریں گے، جو بھی فیصلہ کریں گے ہم اپنے لوگوں کو بلا کے کریں گے۔ اس سے پہلے بھی میں نے فیصلے لوگوں کو بلا کے کیا ہے۔ پچھلی مرتبہ میں نے ووٹ دیا تھا تو میں نے 3 میٹنگیں بلائی تھی، گلگت میں پارٹی کی میٹنگ الگ بلائی، اپنے گھر میں شیر قلعہ میں الگ، گاکوچ میں الگ بلائی، اس کے بعد جو ہے ہم نے ووٹ کیا۔ اس پر جو ہے ہماری پارٹی میں کوئی گڑبڑ بھی نہیں ہے، کسی نے کوئی وہ بھی نہیں کیا۔ باقی چھری تیز کر کے ہمارے مخالفین جو ہے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو ہر چیز پر، ہمارے کپڑے اچھے پہننے پر بھی ان کو اعتراض ہے، خراب پہنے تو بھی اعتراض ہے کہ یہ اتنے فضول لوگ ہیں، کپڑے بھی صحیح ان کے نہیں ہیں، اچھے پہنے تو بھی کہیں گے جناب والے۔ تو ان کا سر کب تک کے سوری آپ نے بات یہیں پہ چھڑی، میں یہیں آپ سے سوال کرنا چاہ رہا تھا۔ آپ کیونکہ 3 مرتبہ آپ یہاں سے الیکٹ ہوئے ہیں ممبر جی بی اسمبلی، آپ نے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کام کیا، آپ نے نون لیگ کے ساتھ بھی کام کیا، اور اسمبلی میں ہم دیکھ رہے تھے وہی فائٹ کیا جو آج آپ کر رہے ہیں، آج کل کر رہے ہیں۔ سیاسی رویوں کی ہم بات کرتے ہیں کہ ایک حکومت ابھی بنی ہے کہ بلتستان میں پی ٹی آئی کی حکومت بنی ہے، تو ورکنگ ریلیشن شپ تو آپ ان کا ساتھ بھی آپ کا نہیں تھا، اس کے ساتھ بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ سیاسی رویے جو آپ نظر آ رہے ہیں ہمیں، جو تنخواہیں دے کے لوگوں کو بٹھایا گیا ہے کہ آپ گالم گروج کریں، یہ کریں وہ کریں، تو یہ جو رویے ہیں وہ یہ ہمارے گلگت بلتستان کی سیاست کے لیے نقصان دہ نہیں ہوں گا مستقبل قریب میں؟ یہ خود ان کے لیے نقصان دہ ہے۔ اب دیکھیں ان کا خود اپنا کیا حشر ہوتا ہے۔ اب دیکھیں کرپشن ہے۔ دیکھیں میں آپ کو بات بتاتا ہوں، جھوٹ بولنے کا رزلٹ چونکہ اسلام نے کہا، بزرگوں نے کہا، ماں باپ نے کہا، سب نے کہا، اس کا غلط رزلٹ ہے۔ جناب علی آپ کسی معاملے میں حق کے ساتھ نہیں ہوتے ہیں تو اس کا رزلٹ غلط ہی آئے گا۔ آپ کوئی بھی برا کام کرتے ہیں تو آپ کو برائی کا سامنا کرنا پڑے گا، کوئی بھی اچھا کام کرتے ہیں تو آپ کو اچھائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ رزلٹ دے گا اللہ کی ذات، رزلٹ اللہ کی ذات دے گا۔ اگر اللہ کی ذات رزلٹ نہیں دیتی ہے تو میں کب کا آؤٹ ہو چکا ہوتا نا جناب۔ میں لوگوں کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ میں لوگوں کے ڈیولپمنٹ کام میں نہیں کرا سکتا ہوں، لوگوں کو سروسز میں نہیں دلا سکتا ہوں، لوگوں کے جو ہے وہ پروموشن اور ان کے جو ہے پوسٹنگ میں کام نہیں آ سکتا ہوں۔ اس کے باوجود بھی میں وافر مقدار میں اور واضح اکثریت سے میں جیتتا ہوں، تو یہ حق کی وہ ہے نا کامیابی ہے اب تک۔ اب میرے خلاف جو بھی بولیں گے
بولنے دو کیا ملا ہے ان لوگوں کو. جو اس وقت کچھ لوگ میرے خلاف بول کے بھی تھوڑے اچھے عہدوں کے اوپر گئے ہیں وہ ذلیل ہوں گے, آپ دیکھتے رہنا, اور جنہوں نے ان کا اپائنٹ کیا ہے ان کی ضلالت اس سے کہیں زیادہ ہوگی. جہاں تک آپ نے کہا جناب علی ورکنگ ریلیشن شپ کا, ورکنگ ریلیشن شپ میری اصولوں پر رہی ہے. خواہ مخواہ میں نے کسی کے ساتھ نہ بگاڑا ہے, اور خواہ مخواہ نہ میں کسی کو مفاد کی بنیاد پر میں نے کسی کے ساتھ بنایا ہے. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی میرا وہ نہیں رہا, کوئی اچھا تعلق نہیں رہا, میری بہت بڑی لڑائی رہی, لیکن پیپلز پارٹی نے جو ہے جو بھی وسائل تھے اس وقت کے حساب سے مطلب میرے ساتھ کوئی برا بھی نہیں کیا, کام چلتا. لیکن پیپلز پارٹی کے دور میں کوئی ڈیولپمنٹ کا کام ہوا نہیں, تو میرے پاس کوئی زیادہ کیسے ہو سکتا تھا. جو کچھ ہوا اس کا ڈیو شیئر جو ہے میرے حلقے کو ملتا رہا. مسلم لیگ کے دور میں لڑتا رہا, ان کے وزیر اعظم کے منہ پہ جو ہے وہ کاغذ پھینکتا رہا, میں نے کیا نہیں کیا ان کے خلاف. اس کے باوجود بھی مثالی کام ہمارے حلقے میں آپ سب بھی گواہ ہے اچھا خاصا مسلم لیگ کے دور میں ہوا. یہ میاں صاحب کے زمانے میں پاکستان میں کام ہوتا تھا اور یہاں بھی ہوا. اب ان لوگوں کا ایسا ہے کہ میں نے خالد خورشید کو ذاتی طور پر کوئی برا آدمی نہیں سمجھا, اور میں یہ بھی میں کہتا ہوں کہ باقی دوسرے لوگوں کی طرح جس طرح گل بسن کے لوگوں کی عادتیں ہوتی ہے کہ کسی مذہبی تنظیم کے ساتھ مل کر کسی دوسرے جو ہے وہ مختلف قسم کے پاور سینٹرز کے ساتھ مل کر جو گڑبڑ کرتے ہیں, خالد خورشید میں دیکھ رہا ہوں دور بیٹھ کے ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن یہ 2-3 لوگوں کے چھوٹے لڑکوں کے بیچ میں یہ پھنس گیا ہے, یہ بہت بری طرح جو ہے نا یہ غلط فہمی کا, اور کچھ عرصے کے بعد بہت کچھ خراب ہوگا. خراب ہونے کے بعد نہ یہ خود کو سنبھال سکے گا, نہ جنہوں نے خرابی کی ہے وہ سنبھال سکیں گے. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ان قوتوں کو ہوگا جو قوتیں ڈیموکریسی کو پھلنے پھولنا نہیں دیتی ہے, جو عوامی حقوق کے خلاف ہے, ان قوتوں کے لیے یہ اچھا ہوگا. تو یہ میں جا کر خالد خورشید کو تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ پھنس گئے ہیں, وہ خود سمجھنے کی کوشش کرے. مجھے کیا ضرورت ہے, میں ان کا کوئی مشیر نہیں ہوں, میں تو مخالفت کا آدمی ہوں. بہر صورت چیزیں یہ ہے جناب علی کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے اپوزیشن کے ساتھ اچھا نہیں کیا ہے, جس کا کوئی خاطر خواہ اچھا رزلٹ نہیں ملے گا. ہم دوبارہ صف بندی کر رہے ہیں, ہم کارروائی ڈالیں گے. سیاست ہم 1 ہفتے کے لیے 1 سال کے لیے نہیں کر رہے ہیں, یہ لمبی سیاست ہے, آنے والے وقت تک چلے گی. تو انشاءاللہ تعالی ہم حق پہ قائم رہیں گے, سچ پہ قائم رہیں گے. یہ اللہ کا احسان ہے. ہمارا ہاتھ اگر گندا ہو تو ہمارا چہرہ جو ہے وہ کالا ہوگا. ہاتھ صاف ہے تو چہرے پر کوئی داغ نہیں لگ سکتا. سر بہت بہت شکریہ, آپ نے انتہائی آپ مصروف ہیں, اس کے باوجود آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے پروگرام کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ شریک ہوں گے. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا, فیڈ بیک کے لیے آپ ضرور ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں. آپ کا میزبان یعقوب طائی آپ سے اجازت چاہتا ہے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.